बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं डॉक्टर हशमत अली आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़ और उसके होम्योपैथिक इलाज के हवाले से। तो व्यूवर्स, मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि होम्योपैथी में कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़ के इलाज के लिए बहुत सारी मेडिसिन हैं जो अपनी महसूस अलामात के तहत मरीज़ को दी जा सकती हैं। व्यूअर्स, यहाँ पर मैं चंद महसूस अद्वियात का तस्करा करूँगा आपसे। अगर ये मेडिसिन मरीज़ के अलामात के मुताबिक मरीज़ को दी जाए तो व्यूअर्स यकीनी तौर पर मरीज़ की जो कॉन्स्टिपेशन है उसको मुकम्मल तौर पर ट्रीट किया जा सकता है और मरीज़ की तकलीफ़ ख़त्म की जा सकती है। तो व्यूअर्स, पहले नंबर पर जो हमारी मेडिसिन है वो है ओपियम। व्यूअर्स, ओपियम का मरीज़ ऐसे होता है कि उसको दो दो तीन तीन दिन तक पखाने की अर्जिंग ही नहीं होती, हाजत ही नहीं होती। इसके अलावा जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट हैं, जो हमारी अंतड़ियों का बाउल मूवमेंट है, इस दवा में ये मूवमेंट कम हो जाती है और इसी तरह से ये मरीज़ कब्ज़ का शिकार हो जाता है। इसी के साथ मरीज़ का पखाना इंतहाई सख्त हो जाता है। तो इस इन अलामात के हामिल मरीज़ों को अगर ओपियम 30 पावर में 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम थोड़े से पानी में मिक्स करके दें तो उनकी तकलीफ़ बड़ी हद तक ख़त्म हो जाती है। दूसरे नंबर पर जो हमारी मेडिसिन है वो है प्लम्बामेट। व्यूवर्स, प्लम्बामेट जो मेडिसिन है यह ज़्यादातर ओल्ड एज लोगों में ज़्यादा कारगर होती है और इस मेडिसिन में जो पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है, जो बाउल मूवमेंट होता है, वो इंतहाई कम हो जाता है और इसी तरीके से ये मरीज़ कब्ज़ का शिकार हो जाता है। तो अगर प्लम्बामेट 30 ताकत में 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम मरीज़ को थोड़े से पानी में मिक्स करके दें तो उनकी ये तकलीफ़ बड़ी हद तक कम हो जाती है। अगली हमारी मेडिसिन है ब्रायोनिया। ब्रायोनिया में अलामात ये होती हैं कि ब्रायोनिया का जो मरीज़ है उसका पाखाना यानी स्टूल हार्ड होता है, सख्त होता है, उसमें उसमें खुश्की होती है, वो सुर्ख रंग का होता है, वो हार्ड होता है। इसी के साथ मरीज़ को बहुत ज़्यादा प्यास लगती है, यानी मरीज़ का जो पाखाना है, मरीज़ की जो आंतें हैं वो उसमें खुश्की होती है और इसी वजह से मरीज़ कॉन्स्टिपेशन का शिकार होता है। तो अगर ब्रायोनिया 30 के 5-5 कतरे सुबह दोपहर शाम थोड़े से पानी में मिक्स करके मरीज़ को दें तो इंशाल्लाह उनकी ये तकलीफ़ बड़ी हद तक ख़त्म हो जाती है। हमारी नेक्स्ट जो मेडिसिन है वो है नक्सवामिका। नक्सवामिका हमारे पास ऐसे मरीज़ों को की दवा है जो कहते हैं कि डॉक्टर साहब मैं तो हमें जल्दी जल्दी पखाने की अर्जिंग होती है, हमारा स्टूल जो है वो हार्ड होता है, लेकिन वॉशरूम अटेंड करने के बाद उनको ऐसा महसूस होता है कि अभी थोड़ा सा पखाना बाकी है, यानी उसका जो उनको बेचैनी होती है, पेट में बेचैनी का एहसास होता है। तो और ये मरीज़ जो ज़्यादातर सेडेंटरी लाइफ के स्टाइल के हामिल होते हैं वो ज़्यादातर बैठे रहते हैं, मुरगन ग़ज़ाएँ खाते हैं, चाय कॉफ़ी का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, सिगरेट नोशी करते हैं। तो ऐसे मरीज़ों को अगर कब्ज़ हो, कॉन्स्टिपेशन हो, तो नक्सवामिका 200 पावर में 10 कतरे अगर थोड़े से पानी में मिक्स करके रात को सोते वक्त अगर मरीज़ को दिए जाएं तो इनका ये मसला इंशाल्लाह हल हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमारी मेडिसिन है वो है एलोमिना। सॉरी, एलोमिना हमारे होम्योपैथी में एक ऐसी मेडिसिन है जो जो हमारी अंतड़ियों का बाउल मूवमेंट है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट है, वो कम हो जाती है और ऐसे बच्चों के लिए ख़ुसूसी तौर पर ये इंतहाई कारगर मेडिसिन है जो बॉटल फीडिंग पर हैं, जो पाउडर वाला दूध पीते हैं, जो गाय और भैंस का दूध पीते हैं। तो ऐसे बच्चों को अगर कब्ज़ की शिकायत हो तो ये एलोमिना उनके लिए एक कीमती मेडिसिन है। आप इस मेडिसिन के 3 कतरे बच्चों को 2 कतरे थोड़ी से पानी में मिक्स करके सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं और जब उनकी ये तकलीफ़ ख़त्म हो जाए तो मेडिसिन आप बंद कर दें। एलोमिना जो मेडिसिन है बच्चों के साथ ये बुज़ुर्गों जो बड़े एज के लोग हैं उनमें भी ये इंतहाई ज़ूद असर मेडिसिन है
اور ان کو بھی 5 قطرے 30 طاقت میں صبح دوپہر شام اگر دی جائیں تو یہ ان کی تکلیف کو، کانسٹیپیشن کو ختم کر دیتی ہے اور ان کو ٹھیک کر دیتی ہے۔ اگلی ہماری میڈیسن ہے میگنیشیم میور۔ میگنیشیم میور بھی کانسٹیپیشن کے ادویات میں ایک اچھی میڈیسن ہے۔ یہ بھی زیادہ تر جو باٹل فیڈنگ بچے ہیں جو اوپر کا دودھ پیتے ہیں، اگر ان کو کانسٹیپیشن ہو جائے تو میگنیشیم میور ان کے لیے ایک بہترین دوا ہے۔ آپ اس دوا کے 2 قطرے 1 چمچ پانی میں حل کر کے اس بچے کو صبح دوپہر شام دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہماری اگلی میڈیسن ہے، اکثر آپ لوگوں نے سنا ہوگا، جو پریگنینسی کی وجہ سے، حمل کی وجہ سے اکثر جو عورتیں ہیں، جو خواتین ہیں، اس کو قبض کی شکایت ہو جاتی ہے، تو ایسی خواتین کے لیے سیپیا جو ہے آپ 30 طاقت میں بھی استعمال کر سکتے ہیں اور 200 طاقت میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ 30 طاقت میں آپ اس دوا کے 5 قطرے صبح دوپہر شام تھوڑے سے پانی میں مکس کر کے ایسی خواتین کو دے سکتے ہیں، تو اس سے ان کا جو قبض ہے وہ بڑی حد تک ختم ہو جاتا ہے اور ان کو ریلیف مل جاتی ہے۔ ویورز، اگلی ہماری دوا ہے کالنسونیا۔ تو کالنسونیا بھی جو پریگننٹ وومن ہیں، اگر ان کو قبض کی شکایت ہو تو یہ کالنسونیا 30 طاقت میں 5 قطرے صبح دوپہر شام تھوڑے سے پانی میں مکس کر کے اگر ان کو دی جائے تو ان کی یہ تکلیف ختم ہو جاتی ہے۔ ویورز، ہمارا جو اگلی دوا ہے وہ ہے پلاٹینم میٹ۔ پلاٹینم میٹلیکم ایسی میڈیسن ہے جو زیادہ تر لوگ جو ٹریولنگ کرتے ہیں، جو سفر میں رہتے ہیں اور اس کی وجہ سے ان کو قبض کی شکایت ہو، تو یہ پلاٹینم میٹ آپ 30 طاقت میں 5 قطرے صبح اور دوپہر شام مریض کو دے سکتے ہیں۔ ویورز، ایک ہماری اگلی دوا ہے وہ ہے کاسکارا مدر ٹنکچر۔ یہ کاسکارا مدر ٹنکچر آپ مریض کو 5 قطرے صبح دوپہر شام یا 10 قطرے صبح دوپہر شام تھوڑے سے پانی میں مکس کر کے اگر دیں تو یہ مریض کی تکلیف کو بڑی حد تک یہ کم کر دے گا۔ لیکن ویورز، آپ کو بتاتا چلوں کہ مدر ٹنکچر فارم میں جو میڈیسن ہیں وہ آپ نے لازمی طور پر پانی میں حل کر کے کھانے کے بعد آپ نے دینی ہے۔ ویورز، یہ تو تھی چند ہومیوپیتھک میڈیسن جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی، لیکن آپ لوگوں کے لیے خصوصی طور پر آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ میڈیسن آپ نے خود سے نہیں لینی ہے، بلکہ ایک رجسٹرڈ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے مشورے سے آپ لوگوں نے یہ میڈیسن استعمال کرنی ہے، جو آپ کو آپ کے علامات کے مطابق میڈیسن دے گا اور آپ کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ ویورز، ہومیوپیتھک کانسٹیپیشن کے ہومیوپیتھک علاج کے حوالے سے جو باتیں میں نے آپ سے شیئر کی، امید کرتا ہوں آپ اس سے مطمئن ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو یہ ویڈیو اسے لائک کیجئے اور اسے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہو اور زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ویورز، اس موضوع سے متعلق کانسٹیپیشن کے ہومیوپیتھک علاج سے متعلق اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوئری ہو، کوئی سوال ہو تو آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں جوائن کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ آپ مجھ سے میرے واٹس ایپ نمبر پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا واٹس ایپ نمبر آپ کی اسکرین پر فلیش ہو رہا ہے۔ آپ اس بیماری سے متعلق، کانسٹیپیشن سے متعلق، اس کے ہومیوپیتھک علاج سے متعلق، اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی اور بیماری ہے آپ مجھ سے کسی اور بیماری کے حوالے سے بھی اور اس کے ہومیوپیتھک علاج کے حوالے سے مجھ سے سوالات پوچھ سکتے ہیں میرے واٹس ایپ کے تھرو۔ تو ویورز، میرے خیال میں آپ کی آگاہی کے لیے، آپ کو سمجھانے کی خاطر، آپ کے اویئرنیس کے لیے اتنا ہی کافی ہوگا۔ ویورز، اجازت چاہتا ہوں اگلی ویڈیو تک اپنی صحت کا خیال رکھیے۔ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، ایک نئے موضوع کے ساتھ میں حاضر ہوں گا آپ کی خدمت میں، تو تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔